हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कौन बोल रहा है? जी मैं अब्दुल्ला बात कर रहा हूँ हजरत, खैरियत है? कहाँ से बोल रहे हैं हजरत? जी मैं एमपी से बात कर रहा हूँ, कौन सी जगह से? इंदौर। अच्छा, फरमाओ क्या हुक्म है? जी हजरत मैं फरमान This था। call is now being recorded. हैं? हेलो हाँ फरमाओ। जी मैं ये अर्ज कर रहा था हाँ हजरत, हाँ फरमाओ ना, सुन लो। तारीख चाहिए थी आपकी तकरीर के तारीख का लिए। है माँ? जी जरा भाई अदरबों के लिए तारीख चाहिए कि वैसे ही चाहिए? जी तकरीर के लिए। जरा भाई अदरबों की गर्दान तो नहीं होगी वहाँ पर? जी जरा भाई अदरबों की गर्दान तो नहीं करेंगे लोग बाग हमारे आने के ऊपर? नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, पुलिस स्टेशन से परमिशन निकाल ली है। कौन से महल्ले में, कौन से महल्ले में आप? जी मेरे खाला का एक देहात है जहाँ पर मेरे खालाजाद भाई रहते हैं, महाराष्ट्र में। नहीं, कहाँ की तारीख की बात कर रहे हैं? महाराष्ट्र की हजरत, कौन से जिले की? वो वाशिम। वाशिंग? जी अच्छा, जिला है? जी अच्छा, ये किधर आता है? नासिक में, नागपुर, अकोला, भिवंडी? जी ये अकोला साइड में आता है। वहाँ पर एक जयपुर नाम का एक देहात है। जयपुर? जी चलो अब देखेंगे इंशाल्लाह, जब अल्लाह चाहे तो मौका मिलेगा। है? जी जी और इंदौर में कहाँ रहते हो आप? इंदौर में हजरत ये जो बड़ा मार्केट नहीं है, 4 खंभों के पास में। नहीं तो महल्ले का नाम तो हो ना? जी बैतपुरा। है? बैतपुरा। मैं तो आया हूँ ना इंदौर। जी खजराना है, चंदन नगर है, अंबार नगर है, बड़वाली चौकी है, जूना रिसाला है। ये जो रेलवे स्टेशन नहीं है, मेन जंक्शन, हाँ हाँ हाँ। उसके पीछे वाला जो एरिया है बैतपुरा। अच्छा, महितपुरा में हो? जी जी वहाँ पे। चलो अच्छी बात है, अल्लाह मदद फरमाए। जी जी बस नमाज की पाबंदी रखो जी और हलाल रोजी खाते रहो। जी क्या काम करते हो? जी मैं इलेक्ट्रीशियन का काम करता हूँ। ये मई के इंदौर के ही रहने वाले हो? जी हैं? उनके थोड़े जिला का हाल थोड़ा खराब चल रहा था, तो इसलिए वो बता रहे थे कि कुछ एक मुकर्रिर का इंतजाम कर दो हमें तकरीर के लिए। मगर मैंने उन्हें कहा कि अतर रजा कादरी साहब जो एमपी के हैं, काफी मशहूर, काफी अच्छे माशाल्लाह, शेर एमपी और अच्छा, काती वहाबियत के नाम से बहुत मशहूर है। मैं उनसे माशाअल्लाह कहता हूँ। जी आते नजदीक। जी काते नजदियत, काते वहाबियत, काते देवबंदियत। आते वहाबियत नहीं कहना चाहिए, जी वहाब अल्लाह का नाम है। जी वहाबियत से मुराद हजरत अब्दुल वहाब नजदी से लिया हूँ मैं। नहीं, अब्दुल वहाब भी सुन्नी थे, उनका बेटा गड़बड़ था। बेटा गड़बड़ था, अब्दुल वहाब साहब सुन्नी थे। अच्छा अच्छा इब्ने अब्दुल वहाब, वो इब्ने अब्दुल वहाब, उनका जी बेटा हजरत अब्दुल वहाब साहब रहमतुल्लाह अलैह सुन्नी थे। जी उनके बेटे ने सब गड़बड़ किया था, मक्कारियाँ की थी, बहुत बदमाशियाँ की थी उसने। अच्छा। तो इसलिए अल्लाह का नाम भी है, और फिर उनके बाप तो वैसे भी सुन्नी थे, इसलिए अपन वहाबी नहीं कह सकते। वो तो वहाबियत ये जो इसके लिए कुछ दलाइल वगैरह है, अगर कोई वहाबी हजरत जब हमसे मांगे तो हम क्या बताएं उनको? फिर क्या मतलब जो देवबंदी हजरात या कोई नजदी हजरात इसके बारे में दलील मांगे, किस हम क्या बारे में? बताएं उनको कि अब्दुल वहाब नजदी सुन्नी थे बोल के? तारीख नजदो हिजाज एक किताब आती है, जी किसकी लिखी हुई है हजरत? तारीख नजदो हिजाज, वो मुझे भी ध्यान नहीं है, बहुत बड़ी किताब है। जी तारीख नजदो हिजाज मशहूर है। अब उनको ऐसा बोलेंगे कि मुझे याद नहीं है, वो तो हजरत हंसेंगे और गालियां अलग से देंगे। फतावा उसमें देख लेना, फतावा रजिया में देख लेना, जिल्द नंबर या हजरत ये सुबहान सुब्बू में देख लेना। ये मैं फतवा भी रेंज में हजरत कम से कम 15-16 जिल्द की है। उस कौन सा जिल्द बताऊं मैं? मैं उसका भी नंबर बताओ। किताब का हवाला भेज दूंगा, अगर मैं भी नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, फिर मैं हवाला घर से जाके भेजूंगा। 4:15 है कि नहीं? ठीक है। और आप तो जो है कि आपकी नमाजी मर्जी बनाने की कोशिश करो, नमाजी बनाओ। जी जी किसके मुरीद किसके हो? जी मैं मुरीद अभी तो बैत नहीं हुआ हूँ, देख हो जाओ ना किसी न किसी के। हो जाएंगे इंशाल्लाह। फारूक साहब को जानते थे? इंदौर के मौलाना फारूक साहब, नहीं
वहीं तो थे वो, बड़वाली चौकी थे। अच्छा अच्छा, नहीं वो इतना कुछ रابطہ नहीं है सर। मैं ज्यादातर महाराष्ट्र में रहता हूँ, अच्छा, क्योंकि मेरा एजुकेशन भी वहीं हुआ है, मुंबई में, कुर्ला में। आपके खुद को मुसलमान समझो, जी जब तक किसी का कुफ्र जाहिर न हो जी। उनको काफिर कहने का हुक्म नहीं। अच्छा, देवबंदी भी मुसलमान है, बरेलवी भी है। नहीं हजरत, वो हम जो 73 फिरके वाली हदीस है हजरत, उससे मुराद लेकर के वो काफिर है, और जो उनके अकायद है जिसकी वो बुनियाद बरेली उस्तामुल वालों ने हरमैन में आला हजरत ने एक जो। ही हदीस तो याद करा रखी है मुसलमानों को। 73 जी फरके होंगे, 72 एक ही याद है बेचारे गरीबों को, जी उन्हें और हजारों लाखों हदीसें पता ही नहीं है। जी, अरे लाखों हदीसें उनको पता ही नहीं है बेचारों को। दादा एक वही ना हदीस हजरत। उन्होंने तोते की तरह रटा रखी है, तो 72 हजरत वो फरके जहन्नम में जाएंगे, एक जन्नत रत्न में। उलमा ने हजरत उनको काफिर करार दिया ना। अच्छा, कोई ने काफिर करार दिया है नहीं दिया, वो तो अल्लाह जाने, किस जी। नियत से काफिर करार दिया वो जाने, हम्म लेकिन नियत देखा जाता है। जैसे हम्म मुफ्ती रिजवानुर रहमान साहब थे ना इंदौर में, हम्म इनके रिश्तेदार भी देवबंदी थे। इकानुर रहमान इनके सगे भाई थे, इकानुर रहमान देवबंदी थे। और वो हम्म बड़वाली चौकी में जामे मस्जिद में उनके यहाँ मेहमान रुक के गए, जहाँ पर उनका घर था। मेहमान रुक के गए, खाना माना सब। अभी बताओ तो खाना खा के गए, मेहमान रुक के गए। हाँ, तो मुफ्ती रिजवान साहब वहाँ के मुफ्ती मालवा थे। हम्म अब बाद में जब हंगामा हुआ तो खाली तोबा कर ली। तो तोबा से काम नहीं चलेगा, बरेली फतवे से तो तहजीद ईमान निकाह सब करना पड़ता है कि भाई मुसलमान को समझा। जी मुसलमान समझने पर तोबा थोड़ी है, खाली तहजीद ईमान निकाह बैत है, ये सब नहीं किया उन्होंने, लेकिन खाली तोबा कर ली थी बस। और ये अच्छा। कानूर रहमान जब इंदौर में आए थे ना, वहाँ पर बड़वाई चौकी पे उसका उनके क्या घर में करें रुके। अगर बड़े लोग हैं, बड़े बातें अपने क्या करना चाहते उनको। भाई थानवी साहब भी बड़े लोग हैं, नानवी साहब भी बड़े हैं, इनके ऊपर के इनके चक्कर में पड़ के क्या करना है। फिर ये आप थानवी तो साहब नानवी साहब अब बड़े लोग अब हैं, आप जिनके बोल रहे हो कि वो मुसलमान है, आप भी तो हजरत हदीस के मुनकिर हो जा रहे हो। फिर आप पे भी फतवा लगेंगे, आप पे भी तजदीद ईमान और तजदीद निगाह और 72 तजदीद बैत फिरकों में लगेंगे। कौन कौन से फिरका है यही बता दो। जी। 72 ये इन बरेलियों से पूछो हम्म। कि 72 फिरकों में क्या तुम लोग नहीं हो। वो मतलब। अगर ये मानते हो कि 72 फिरके में जहन्नमी सब के सब, और में से ये अरब वालों को भी मानते हैं, 72 फिरकों में ये अरब वालों को भी मानते हैं, यहाँ तक कि मक्का शरीफ मदीना शरीफ के तमाम लोगों को 72 फिरकों में मान रहे हैं बरेलवी। वो तो अहले अब हदीस को मानते हैं बताओ, ना बरेलवी ये मान रहा है कि तमाम मक्का शरीफ मदीना शरीफ के लोग नऊजुबिल्लाह इस्लाम दिखाए, और ये जो तुम बताओ 72 फिरके जहन्नमी, उनमें शुमार कर रहे हैं मक्का शरीफ मदीना शरीफ के तमाम लोगों को। यहाँ तक कि वो सैयद हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की औलाद, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद, सैयद फातिमा ज़हरा अलैहिस्सलाम की औलाद मक्का शरीफ मदीना शरीफ में, सहाबा किराम की औलाद, हजरत अबू बकर सिद्दीक अकबर की औलाद, हजरत उमर फारूक आजम की औलाद, हजरत उस्मान गनी की औलाद, हजरत अली करम करीम अलैहिस्सलाम की औलाद मक्का शरीफ मदीना शरीफ में जो हजरत। है। हजरत सुनिए ना अब उन हजरत। सबको ये बरेलवी क्या कहता है, मुसलमान नहीं हो, इस्लाम दिखा जो 72 फिरकों में शुमार करके हजरत नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक। वो लफ्ज में नहीं कहने चाह रहा, वो लफ्ज उनके ऊपर बोल देगा। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा भी हजरत काफिर था, मक्का इससे शरीफ के क्या तमाम बताएंगे इमाम आप। बरेली फतवे से मुसलमान नहीं, मदीना मुआविया का शरीफ के बेटा भी तमाम हजरत इमाम मुसलमान नहीं, वहाँ आसिफ के और तमाम फाजिल हो मुअज्जिन मुसलमान नहीं, तमाम लोग मुसलमान नहीं, किसी का भी निकाह नहीं हो रहा बरेली फतवे से मक्का शरीफ मदीना, किसी का भी निकाह नहीं हो रहा। गए। बिल्कुल मित्र बिल्कुल। सामने आए पूरी दुनिया का कोई भी बरेलवी, कोई भी आगे नजर एक्स आता है। वाई जेड कोई भी बरेली है, दुनिया क्या है, कलीम हनफी हो, कलीम हनफा हो, सूफा हो, शहजादी ये बरेलवी हो, बरेली की ये शहजादी हो, हजरत हेलो, अरे ये कोई भी हो, एक्स वाई जेड दुनिया का कोई भी आलिम आए जगह मुकर्रर करे। मुझे बोलिए रास्ते में क्या पीर फायदा फतेहुल्लाह हजरत। साहब का मजार है, हज़रत ख्वाजा गई नाजमी रहमतुल्लाह अलैह के सगे भांजे, मैं गया हूँ अच्छा उनके मजार पे, माँ आए। या अच्छा सीहोर में दूल्हा शाह साहब बाबा का मजार है, ये कलिया शरीफ में साबिर कलियरी के मजार के सामने बैठे, ये अच्छा अजमेर शरीफ में ख्वाजा खाजगान हज़रत अच्छा शेख मुहिद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह के मजार पे बैठकर मुनाज़ा करे कि अच्छा। बताओ 72 फिरकों में तुम्हारे हिसाब से कौन कौन है। जी। मैं साबित करूंगा कि इनके हिसाब से तो मक्का शरीफ मदीना शरीफ के तमाम लोग आ जाते हैं वो 72 फिरकों में, मैं तमाम लोग, साबित कर दूंगा। तमाम लोग। हाँ, मक्का शरीफ मदीना शरीफ जितने भी लोग हैं ये 72 फिरकों में शामिल करते हैं उनको। नहीं हजरत, उनको ये नहीं गलत कह रहे काफिर हैं हजरत। जहन्नमी मान रहे हैं। तोहमत अस्तगफिरुल्लाह लगा रहे हैं अस्तगफिरुल्लाह हजरत आप, कुफ्र लौट कर आते हैं हजरत। अस्तगफिरुल्लाह। आप तो मुसलमान मानते हो ना मक्का शरीफ मदीना शरीफ के तमाम इमामों को। जो हजरत उस्तामुल अरमैन की तस्दीक ना करता हो वो तो अरे वो बिल्कुल कोई काफिर है। उस्तामुल अरमैन वगैरह सब ऐसे ही छप छुपा के आ गई थी, यानी कहाँ से ऐसी किसी को आप धोखा दे करके फतवा लोगे तो वो तो फतवा वही देगा जो लिखा है उसमें। मेरे बारे में लिख दिया कि अतरुल काजी 4 नमाजें मानता है, मैं तो 5 नहीं मुस्लिम हूँ ना मानता, हजरत, मैं तो अगर फतवा फतवा लगाने जाएगा अरब शरीफ से हुसामुल अरमैन की तरह कि अतरुल काजी काफिर है, कि नमाजें 5 फर्ज नहीं, ये 4 बता रहा है, काफिर है। जी। अब मैंने कह दिया कि साहब अजान मत दो। अब मैंने इसलिए कहा कि जवाल का टाइम है, वहाँ फतवा ले लिया मेरे बारे में कि अतरुल काजी कह रहा है अजान मत पढ़ो।
تو اوقت فتویٰ کہ کافر القاضی. اگر جب مجھ سے پوچھا جائے گا کہ بھائی آپ نے منع کیا تو میں کہوں ہاں منع کیا تھا, لیکن زبان کی وجہ سے منع کیا تھا, زبان کی وجہ سے. اب میں نے کسی کو کہا کہ ایسے نماز مت پڑھو, ایسے پڑھو, ارے وہ تو نماز پڑھنے کو منع کر دیا. حضرت میرے استاد رسی کا سانپ بات کا بتنگڑ رائی کا پہاڑ بنا کر بریلوی پوری دنیا میں بات کو پھیلا رہا ہے, قوم میں گمراہیت پیدا کر رہا ہے. میں تو کہہ رہا ہوں دیوبندی سے بھی آپ ملو, دعا سلام کرو, ان سے نکاح جائز ہے, ان کو قربانی کا گوشت دینے جائز ہے, اور ان کو حصے میں رکھو. آپ 7 حصوں میں 1 2 4 حصے دیوبندی کے رکھو, ایک اہل حدیث کا بھی رکھو, ایک اس میں مودودی کا بھی رکھو. سب شامل کرو گے تو ایکتا ہو جائے گی, قوم میں ایکتا ہو جائے گی. قرآن میں ہے ان ہذی امتکم امۃ واحدہ, بے شک تم ایک ہی امت ہو, اور تم کہہ رہے ہو کہ 72 فرقے جہنم میں جائیں گے, ایک ہی حدیث یاد ہے. اللہ تو کہہ رہا ہے تم ایک ہی امت ہو, اللہ تو کہہ رہا ہے تم ایک ہی امت ہو. ان ہذی امت واحدہ, بریلوی امت کے 2 بھاگ کر دیتا ہے, ایک امت اجابت, ایک امت دعوت. یہ جب چاہتا ہے مطلب نکال لیتا ہے اپنی طرف سے مطلب. اللہ سے فرماتے ہیں میں راضی نہیں ہوں گا جب تک کہ میرا ایک ایک امتی جنت میں نہ چلا جائے. یہ حدیث پاک بخاری شریف میں پڑھو کہ نہیں پڑھو آپ. کافر کے لیے کیا حکم ہے حضرت؟ قرآن میں وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ, اللہ فرماتا ہے حبیب ہم آپ کو اتنا دیں گے آپ راضی ہو جائیں گے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں راضی نہیں ہوں جب تک کہ میرا ایک ایک امتی جنت میں نہ چلا جائے. اور حدیث شریف بخاری شریف کی جس نے لا الہ الا اللہ کے لیے جنت میں جائے گا, یہ حدیث نہیں معلوم اس کو بریلوی کو. 72 روپے کی یہ بتا تو صحیح, لکھ تو بتا. پیران پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نبر اللہ مرقدہ نے پوری 72 فرقوں کی لسٹ بتا دی ہے. بنیاد الطالبین پوری 72 فرقوں کی لسٹ موجود ہے. شیعہ میں 32 فرقے ہوتے ہیں, امامیہ اور جو ہے کہ حافظ اور جو نہیں چاہتے اس میں سب نام لکھے ہوئے ہیں. ہاں معتزلہ, قدریہ, جبریہ اور کیا کیا فرقے ہوتے ہیں. سنو 1 منٹ رک, آپ مانو میں بتا رہا ہوں آپ کو. اندور میں جو صحیح عالم ہے نا, کون ہے وہ؟ آل رسول حضرت مولانا سید نور الحق صاحب جو مفتی مالوہ ہیں اندور کے, ان سے آپ جا کر کے پوچھو. سید نور الحق صاحب آل رسول ہیں, اور آل رسول حضرت مولانا سید صابر علی صاحب جو مفتی وہاں کے مفتی ہیں, ان سے جا کر پوچھو. آل رسول حضرت مولانا سید عبید اللہ خان اعظمی صاحب جو دنیا کے سب سے بڑے خطیب ہیں, ان سے بات پوچھو. آل رسول حضرت مولانا سید توقیر رضا صاحب سے آپ اس بات کو پوچھو, وہ دیوبندی گئے تھے توقیر رضا صاحب, وہ بتائیں گے آپ کو. آپ کو میں بتاؤں تو بہت بڑی لسٹ ہو جائے گی. آل رسول حضرت مولانا سید نجیب حیدر میاں صاحب سے پوچھو. آل رسول حضرت مولانا سید سفتین حیدر میاں صاحب سے پوچھو جو مالہ شریف کے اندر موجود ہیں. ارے ان سب سے آپ ملو, پوچھو, اور میں بتاؤں آپ کو. آل رسول حضرت مولانا سید قاری ظہیر الدین صاحب امام اسماعیل حبیب مسجد त्यांनी आपला कॉल होल्डवर ठेवला आहे. कृपया लाइन पर रहा. आप जिस व्यक्ति से बात कर रहे हैं उन्होंने आपके कॉल को होल्ड पर रखा है. कृपया लाइन पर बने रहिए. The person you're speaking with has put your call on hold. اللہ تبارک و تعالیٰ تم سے خوش ہو جائے گا. سب کو مسلمان سمجھو, आपण ज्या व्यक्तीशी نفرت ختم बोलत کرو आहात त्यांनी اور आपला غلط कॉल فہمیاں دور کرو होल्डवर اور ठेवला اچھائیاں आहे. پیدا کرو اپنے اندر. कृपया نفرت کو بازار گرم مت کرو. سمجھ گئے آپ؟ ہلو ہلو, ہلو کون سا آواز آ رہی ہے حضرت؟ ہلو, ہاں ارے آواز آ رہی ہے جی؟ آ رہی ہے. 1 منٹ حضرت. یہ ہم چاہیے کسی ملا کو جلدی, کسی ملا مولوی کو ہم چاہیے. کیا بول رہے ہو؟ کوئی مولوی ملا نہیں ہے وہاں. وہ ان کے ہی فون آ رہا تھا, آپ سن ہی نہیں رہے, میں بات کروا رہا تھا آپ کی ان سے. کون تھے؟ حضرت سے. کیا نام تھا؟ وہ یہ ندوا کے ہے, میرے دوست کے ماما ہیں. کہاں کے؟ ندوا کے. ندوا کے. ندوا سے پھر دیوبند والے پڑھتے ہیں جی, وہ وہیں کے ہے. وہ ان کو مانتے تم؟ آل رسول حضرت مولانا سید مفتی جنید صاحب جو اندور کے مفتی ہیں, بہت بڑے تو اس مفتی لیے ہیں. تو حضرت میں بول رہا تھا کہ آپ بات تو کرو, آپ تو سن ہی نہیں رہے, آپ بلٹ ٹرین کی جیسے در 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 چلتے رہ رہے ہو. آل رسول حضرت مولانا مفتی سید وہ ریحان صاحب ہے نا جو. 1 منٹ رکیے, آپ بات کریے ان سے. ہلو, ان سے آپ پوچھو, شیر قاضی ہیں اندور کے, آپ ہی پوچھ لو نا. آل رسول حضرت مولانا مفتی سید قمر الزما آدمی سے پوچھو. آل رسول حضرت مولانا مفتی سید شاکر نوری سے پوچھو. آل رسول حضرت مولانا مفتی سید مفتی ایوب خان صاحب نعیمی رحمت اللہ علیہ نور اللہ وجہہ مراد آباد سے پوچھو. آل رسول حضرت مولانا مفتی سید
کیا کہتے ہیں ان کا نام یونس صاحب جو گلشن بغداد رامپور میں پڑھاتے ہیں، رتن پوری، بہت بڑے عالم ہیں، ان سے پوچھو. میں آپ کو اتنی لمبی لسٹ بتا دوں گا کہ آپ گننا مشکل ہو جائے گا، سمجھ گئے. اور جو ہے کہ ابھی میں نماز پڑھوں گا، پھر اثر کے بعد فون کرنا، ٹھیک ہے؟ کیا خیال ہے؟ یہ طوطے کی طرح سے بریلوی لوگوں نے ایک حدیث ہٹا دی ہے نا، ان سے کہا کرو کہ اور بھی حدیثیں یاد ہے کہ تمہیں صرف ایک حدیث یاد ہے. کیا تمہیں یہ حدیث نہیں معلوم کہ حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس نے جان بوجھ کر ایک نماز چھوڑ دی اس نے کفر کیا؟ کیا یہ حدیث نہیں معلوم ان بریلویوں کو؟ تو کہتے ہیں نہیں کفر کے قریب ہو گیا. ارے تو ایک نماز چھوڑنے میں قریب ہوا نا، جو رات دن 5 ٹائم کی نماز چھوڑا وہ کیا ہوا؟ وہ کیا ہوا؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جس نے جان بوجھ کے ایک نماز چھوڑ دی اس کا نام جہنم کے دروازے پر لکھ دیا جاتا ہے. یہ حدیث بریلوی کو نہیں معلوم. قرآن میں فخلف من بعدہم خلف اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا، جنہوں نے نمازیں برباد کی، اپنی نفسانی خواہشات میں مبتلا ہوئے، اللہ فرماتا ہے میں ان کو وادی غی میں ڈالوں گا، پھر جہنم کے اندر سب سے نیچے. یہ نہیں معلوم اس بریلوی کو ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نابینا صحابی آئے، عرض کیا یا رسول اللہ میں نابینا ہوں، کیا میں گھر میں نماز ادا کر سکتا ہوں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی تمہیں مسجد میں لا سکتا ہے تو مسجد میں آ کر نماز پڑھو. یہ انوار البیان میں بھی پڑھ لو، انوار البیان میں لکھا ہوا ہے، اور انوار البیان پڑھو صفحہ 393 میں لکھا ہوا ہے. فاضل بریلوی اللہ کے رسول کے روزے کے سامنے بیٹھ گئے، بیٹھے ہوئے ہیں، اور بیٹھے ہونے کی حالت میں ان کو اللہ کے رسول کا دیدار بھی ہو رہا ہے. 393 وہ نعت لکھی کیا ہے، کون سی نعت؟ وہ سورج دار پھرتے ہیں تیرے دن باہر پھرتے ہیں، یہ نعت لکھی، یہ نعت پڑھی اور اللہ کے رسول کے روزے کے سامنے ادب سے بیٹھ گئے اور اللہ کے رسول کو ان کو دیدار ہو گیا. لو بھائی کون بیٹھتا ہے مزہ کر کے؟ کون بیٹھتا ہے؟ جیسا ان کا عشق رسول مشہور کر رکھا اس حساب سے وہ بیٹھ ہی نہیں سکتے ہیں. یہ انوار البیان میں پڑھو. اور اعلیٰ حضرت امام حسین علیہ السلام کو علیہ السلام کہا کرو، اعلیٰ حضرت امام حسن کو علیہ السلام کہا کرو، اعلیٰ حضرت علی کرم اللہ کریم کو علیہ السلام کہا کرو، اعلیٰ حضرت امام زین العابدین کو علیہ السلام کہا کرو، اعلیٰ حضرت امام باقر کو علیہ السلام کہا کرو، اعلیٰ حضرت امام جعفر کو علیہ السلام بھی کہا کرو. سمجھے؟ جب اعلیٰ حضرت پہ فضل بریلوی پہ تم لاکھوں سلام بھیجتے ہو تو امام حسین کو علیہ السلام کیوں نہیں کہتے ہو؟ حضرت علی کو علیہ السلام کیوں نہیں کہتے ہو؟ سیدہ فاطمہ زہرا کو علیہ السلام کیوں نہیں کہتے ہو؟ حضرت امام حسین کو علیہ السلام کیوں نہیں کہتے ہو؟ امام باقر کو علیہ السلام کیوں نہیں کہتے؟ جب فاضل بریلوی پر تم لاکھوں سلام بھیجتے ہو، فاضل بریلوی پر لاکھوں سلام. اتنی کتابیں لکھی فاضل بریلوی پر لاکھوں سلام، دولت المکیہ 7.5 گھنٹے میں لکھ دی فاضل بریلوی پہ لاکھوں سلام، فتح برازی 8 گھنٹے میں لکھ ڈالا کہ نہیں لکھ ڈالا فاضل بریلوی پر لاکھوں سلام. لوگ آج انگلش اور فارسی ہے کون کون سے علم تھے ان پر لاکھوں سلام. کیا ڈرامہ تم لوگوں نے بنا رکھا ہے؟ کبھی آج تک اندور میں جلسہ امام باقر کے نام کا ہوا؟ اندور میں جلسہ کبھی امام جعفر کے نام کا ہوا؟ اندور میں جلسہ صدیق اکبر کے نام پہ ہوا؟ کبھی فاروق اعظم کے نام کا ہوا؟ کبھی عثمان غنی کے نام کا بڑا جلسہ ہوا جس میں 10,000 آدمی جمع ہوا پورے مدھیہ پردیش میں؟ پورے مدھیہ پردیش میں آج تک 10,000 تو کیا 2,000 آدمی امام باقر کے نام پر جمع نہیں ہوا، صدیق اکبر کے نام پر جمع نہیں ہوا، فاروق اعظم کے نام پر جمع نہیں ہوا، عثمان غنی کے نام پر جمع نہیں ہوا، حضرت علی کرم اللہ کریم علیہ السلام کے نام پر جمع نہیں ہوا. فاضل بریلوی کے نام پر ہزاروں جلسے ہو گئے، حضرت میاں کے نام کے ہزاروں جلسے ہو گئے. ان کو حضور کہتے ہیں، بریلی والوں کو حضور کہتے ہیں، بریلوی کہتے ہیں حضور حضرت میاں، حضور مفتی اعظم ہند. اور آدم علیہ السلام کو حضرت کہتے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت. کیا ڈرامہ ہے بریلویوں میں ہے کہ حضور مفتی اعظم ہند، حضور حضرت میاں، حضور حضرت میاں، حضور سلام میاں. ارے جتنے ہیں وہاں پر سب کو تم لوگ حضور کہتے ہو. استغفر اللہ رب میں تولے حضور کا لفظ اللہ کے رسول کے لیے بولا جاتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم. اب یہ بریلوی اعلیٰ حضرت ابوبکر کو نہیں کہتا، اعلیٰ حضرت عمر فاروق کو نہیں کہتا، اعلیٰ حضرت عثمان غنی کو نہیں کہتا. بریلوی حضور جس کو چاہتا ہے کہتا ہے، لیکن اعلیٰ حضرت کسی کو نہیں کہتا، تاج الشریعہ کسی کو نہیں کہتا، ازہری میاں کے علاوہ اعلیٰ حضرت احمد رضا خان صاحب کے علاوہ کسی کو نہیں کہتا. حضور جس کو چاہتا ہے کہتا. عجب ڈرامہ ہے بریلویت کا. اور یہ بریلویت کا یہ فتویٰ ہے کہ 72 فرقے جہنم، جیسے بریلوی کہتا ہے وہ حدیث پاک ہے کہ 72 فرقے جہنم جائیں گے نعوذ باللہ، ان میں سارے عرب والوں کو شمار کرتا ہے. مکہ شریف مدینہ شریف کے جو صحابہ کرام کے اولاد ہیں، جو سید ہیں، ان کو شمار کرتا ہے. پورے مکہ شریف مدینہ شریف کے لوگوں کو اسلام سے خارج مانتا ہے، پورے اماموں کو خارج مانتا ہے، پوری حکومت کو خارج مانتا ہے، پورے مؤذنوں کو خارج مانتا ہے. جتنے سید ہیں سب کو اسلام سے خارج مانتا ہے، اور جتنے صحابہ کی اولاد سب کو اسلام سے بریلوی خارج مانتا ہے کہ مکہ شریف مدینہ شریف میں کوئی مسلمان ہی نہیں.